बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। रमीज़ा ने शुक्रिया अदा किया, उनका मेरे पास ससुराल से मेहमान आने वाले थे। जब मैंने आपकी वीडियो सुनी जिसमें आपने ससुराल के आने पे, ससुराली अजीज़ों के आने पे प्रोटोकॉल और सर्दियों में बिस्तर और खाने वाने का बताया था, मेरे लिए बहुत काबिल कदर रहनुमाई हो गई। मेरे बच्चे सिर्फ आपके लिए नहीं, उन सारी बच्चियों के लिए कि जो ये गलती करती हैं और बाद में भुगतती हैं। और सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, पाकिस्तान से बाहर भी जब ससुराली आपके यहाँ आएँ तो उनको सर आँखों पर बिठाना है, उसमें आप ही का फ़ायदा है। अच्छा जी, एक ऐसी जो चीज़ हम सब देखते हैं आसपास, नेमतें जिन लोगों पे आती हैं तब सस्टेन करती हैं जब उसका शुक्र अदा करते हैं। और जो लोग नाशुक्री करते हैं, मैंने उनको नेमतों से महरूम होते, नेमतों के छिन जाते और फिर उनको रोते देखा है। पाकिस्तान में जो लड़कियों के बड़े मसाइल हैं, उनमें सबसे बड़ा अजाब ये होता है कि वो साहिब औलाद नहीं होती और इस पे उन्हें अपने ख़ानदान का, लोगों के सवालात का, जगह जगह से एतराज़ात का जवाब ना सिर्फ देना पड़ता है बल्कि सहना भी पड़ता है। मगर जिन बच्चियों को मेरा रब औलाद अता कर देता है, अगर उनकी तरफ से नाशुक्री हो तो उसे क्या कहा जाए। आप सोचें, इस वक्त अगर आप साहिब औलाद नहीं हैं तो 5 से 7 लाख रुपया एक बच्चे की पैदाइश पे, IVF पे लगता है और उसमें भी यकीन ही नहीं होता कि वो बच्चा पैदा हो जाए। ये मुझे इसलिए याद आया कि रूही ने जो सवाल किया, उन्होंने कहा मेरे हाँ अल्लाह ने जुड़वा बच्चे दिए। इस वक्त वो 2.25 साल के हैं, लेकिन मैं खुश नहीं हूँ। और मैं इसलिए खुश नहीं हूँ कि मेरी सास ने मेरे जुड़वा बच्चों की ज़रा खुशी नहीं मनाई। उस घर में मेरी जिठानी के 3 बच्चे हैं, सारी खुशियाँ उनके लिए, सारे तोहफे उनके लिए, और मैं सारा दिन दुखी होती रहती हूँ। कोई मेरी मदद नहीं करता, ना मेरे बच्चों को संभालने की। मैं कभी बीमार हो जाऊँ तो कमरे में अकेली मैं कंबल लेके पड़ी रहती हूँ, कोई पूछने भी नहीं आता। और कितनी बुरी बात है कि मैं दोबारा प्रेग्नेंट हो गई हूँ, मुझे पता ही नहीं चला। 2.5 माह या 3 माह का वो है एक्सपेक्टेशन। क्या मैं उसको गिरा दूँ? अब ये सवाल जिस उन्होंने जुर्रत से किया या हमाकत से किया, ये तो अब इस वक्त हम तयन नहीं कर सकते, लेकिन सच्ची बात है, मैं तो ये सवाल सुनकर दहल गया हूँ। आप सोचिए कि अल्लाह अपनी रहमत, अपनी कुदरत, अपनी मोहब्बत उसका इजहार कर रहा है। जो बच्चा भी आएगा रिस्क लेके आएगा, इज़्ज़त लेके आएगा, मोहब्बत लेके आएगा। एक वुसअत है नेमतों की जो उसके साथ जुड़ी होती है। लेकिन कोई औरत या कोई मर्द जब अल्लाह की रहमतों के आगे यूं खड़े हो जाते हैं तो जो उसके बाद उनको रोना पड़ता है। कभी गलती मत कीजिए, मैं बच्चियों को समझाता होता हूँ, कभी किसी भी मौके पे, इवन उम्रे पे जाते हुए अपने डेज को ख़राब मत कीजिए, कोई दवाई ना लीजिए। इसी तौर पे जिस रूह ने आना है, सास उल्टी लटक जाए, आपकी माँ उल्टी लटक जाए या कोई और, कि बच्चे को मार दो या ज़ाया कर, बेटा ये कत्ल है, कत्ले अम्द है। सारी उम्र आप रोओगे और इसकी माफ़ी नहीं होगी। इसकी सज़ा अल्लाह के यहाँ वैसे ही है जैसे किसी को आप कत्ल करते हो। तो कभी ये सोचिएगा भी मत, आप तो अपने दुश्मन खुद हो जो इस तरह की बातें सोचते हो। जो आखिरी बात आपको समझनी है, जो आपको समझ आ जाए तो बहुत सारा फ़ायदा। आप बार बार कहते हो मेरे बच्चे, मेरे जुड़वा। ये बच्चे बड़े होंगे तो किसके हैं? आपके। इन बच्चों को इज्जत मिलेगी तो खुशी किसको होगी? आपको। दादी को या फुफ्फो को खुशी नहीं होती, नानी को होगी, खाला को होगी, मामुओं को होगी। ये जो एक निज़ाम है दुनिया का, और इसको समझ के अगर आप आगे चलें तो आप नाशुक्री नहीं करोगे। आपके जुड़वा होंगे या तुड़वा होंगे या अब बच्चा नया आएगा तो खुशी कहाँ से ढूंढें? अपने मियाँ के साथ। खुशी कहाँ से ढूंढें? अपने दिल में। खुशी कहाँ से ढूंढें? अपने बच्चों के साथ शेयरिंग से। और खुशी कहाँ से ढूंढें? अपने रब का शुक्र अदा करके, उससे ज़्यादा नेमतें मांगते हुए। अगर आपको लगता है कि अब नया बच्चा आ जाएगा और आपको संभालने में दिक्कत होगी, तो मेरे बच्चे वो 3 साल के हो गए। हमने अपने गांव में, अपने शहरों में, अपने आसपास
ایسی عورتیں ایک آدھ نہیں بے شمار دیکھی ہیں جن کے یہاں ہر سال بچہ پیدا ہوتا ہے. ایون ابھی کچھ عرصہ پہلے جو ہماری میڈ تھی اس کے 17 بچے تھے ایک ہی میاں سے. 14 زندہ تھے, باقی 3-4 فوت ہو گئے تھے, اور ان 14 میں سے میرا خیال 4 یا 5 کی شادیاں ہو گئی, ان کے بھی بچے ہیں, اور اب بھی اس کا اپنا بچہ بھی پیدا ہوا ہے. یعنی وہ ری کرتا, ساتھ ساتھ پھرتا اس کے ہوتا ہے. تو اب سوچئے وہ تو اب بھی وہ کم عقل ہے, کم پڑھے لکھے ہیں, کم وسیلہ ہیں, رزق کم ہے, لیکن بچوں کے آنے پہ تو کبھی انہوں نے بھی روک نہیں لگائی. تو آپ ایسی کبھی بیوقوفی بھی مت کیجیے گا. اور دوسرا, بچوں کے لیے اپنی ساس سسر سے یا سسرال سے کیوں پروٹوکول مانگتے ہیں؟ جس جگہ آپ کا میاں اس کو پروٹوکول ملتا ہوگا وہاں بچوں کو بھی مل جائے گا. اگر میاں کو نہیں مل رہا تو بچوں کو نہیں ملے گا. سو اس لیے میں نے متبادل 4 طریقے بتائیں. اپنے رب کا شکر کیجئے, دل کو اطمینان, اپنے ماں باپ سے شاباشی بھی لیجئے, ان سے دعائیں بھی لیجئے, وہ اس کو سیلیبریٹ بھی کریں گے. یہ کبھی کسی دادگوں کو بچوں کی سالگرہ مناتے دیکھا ہے؟ میں نے تو بہت کم دیکھا ہے. عام طور پہ یہ ننہالی کرتے ہیں یا ماں باپ خود کرتے ہیں. تو اس طرح کی صورت میں اگر جڑواں بچے ہوں تو عقل مندی یہ ہوتی ہے کہ کوئی مائی رکھ لیں, کوئی چھوٹی بچی رکھ لیں. جو ہمارے کنٹری سائڈ پہ جن لوگوں کے بچے 5-4 سال کے بھی بچی ہو تو وہ اگلے آنے والے بچوں کو سنبھال لیتی ہیں. یعنی اتنی یہ پوٹینشل ہوتا ہے گھر کے بچوں میں. گھر میں کسی ایک سے تو بندہ بنا کے رکھتا ہے. اپنے گھر میں سے اپنی بہن کو یا کسی اور کو بلا لیجئے. کوئی اور عزیزہ جو بعض دفعہ مستحق ہوتے ہیں, غریب ہوتے ہیں, ان کی کوئی بڑی اماں, اس کو گھر بلا لیجئے. جاتے ہوئے بندہ سوٹ دیتا, کچھ کپڑے دیتا, تحفے تحائف, تو آپ کا یہ وقت کٹا دیں گی. لیکن اس وجہ سے کہ ساس نے خوشی کا اظہار نہیں کیا, اس نے سیلیبریٹ نہیں کیا کمرے میں آ کے, ممکن ہے ساس آپ کا دل دکھانے کے لیے کہہ دے کہ کیا ضرورت تھی. بہت ساری ساسیں یہی کرتی ہیں کہ ابھی تو پہلے چھوٹے تھے, پالنا آپ نے ہے, خوشی آپ کو, کامیابی آپ کو, بخشی بھی آپ نے جانا. آپ کے پاؤں کی جنت جو ہے وہ آپ کے بچوں کو ملنی ہے. تو اتنے سارے بینیفٹ ہیں اس کے, اور آپ کسی ایک کے یا 2 لوگوں کے کہنے پہ اپنی خوشی سے محروم ہو جاؤ, اس سے دور ہو جاؤ اور اس کی ناشکری کر بیٹھو, تو کتنا برا ہے اور کتنی کم عقلی کی بات ہے. انسان پڑھتا ہے تو اس کا ویژن بڑا ہوتا ہے. اس بچے کو نہ تو دنیا میں لانے والی آپ ہو, اگر آپ ہوتے تو پھر سب عورتیں پریگننٹ ہوتی. اس بچے کو دنیا میں لانے والے نہ آپ کے میاں ہیں, ورنہ ہزاروں ہیں جو لائنوں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور اپنے ٹیسٹ کراتے ہیں اور باپ نہیں بن پاتے. اور اس دنیا میں آپ کے بچے کو روکنے والی آپ کی ساس کون ہوتی ہے, آپ کی نند کون ہوتی ہے؟ جس رب نے اپنی دنیا چلانی ہے, اپنی مرضی, اپنی منشا اور اپنے منصوبے کے مطابق وہ بچوں کو دنیا میں بھیجتا ہے. پر اتنا مجھے بھی سمجھ آتا ہے کہ جس گھر میں بچہ آتا ہے اللہ کی رحمت خیر و برکت لے کے آتا ہے, اور اس کو دونوں ہاتھوں سے سمیٹنا چاہیے, دونوں ہاتھوں سے اور روشن آنکھوں سے اور کھلے دل سے وارم ویلکم کرنا چاہیے. جن کے دل چھوٹے, جن کے ظرف چھوٹے, جن کے ضمیر چھوٹے, جن کی عقل چھوٹی, وہ پھر کچھ چیزوں پہ دل تنگ کرتے ہیں. اور بڑی شاندار کروڑوں اربوں روپے کی نعمت کسی ایک عورت یا کسی 2 عورتوں کے برے کمنٹس یا برے رویے کی وجہ سے آپ اس سے محروم ہونا چاہو گے, تو میرے بچے اتنا بڑا نقصان اور اتنا خسارے کا سودا کرو گے کہ ساری عمر روتے بھی رہو گے تو خسارہ پورا نہیں ہوگا. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.